बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, साबिक के चेयरमैन पेमरा अफसार आलम ने बड़े खौफनाक किस्म के इंकशाफात करते हुए साबिक DGI फैज़ हमीद के वो आज परखचे उड़ा चुके हैं। नाजरीन, वो तमाम खौफनाक किस्म के जो इंकशाफात हैं आज अफसार आलम ने बाकायदा एक बयान हल्फी की शक्ल में तहरीरी तौर पर आज वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा चुके हैं। और आज उन्होंने उस बयान हल्फी में अफसार आलम ने आज साबिक DGI फैज़ हमीद के वो तमाम कारतूत लिख कर सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए जा चुके हैं, जिसके हवाले से पाकिस्तान की अक्सर अवाम जो हैं वो वाकिफ़ ही नहीं थे कि किस तरह उस वक़्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को इक़्तिदार में लाने के लिए किस तरह ISI ने अपना किरदार अदा किया, किस तरह साबिक DGI फैज़ हमीद ने तमाम चीज़ों को मैनेज वो कर चुके हैं। उस हवाले से बहुत से लोग वाकिफ़ नहीं थे। आज अफसार आलम ने बाकायदा तहरीरी तौर पर वो तमाम चीज़ें बिंदास तरीके से उन्होंने लिख कर आज सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा चुके हैं। और बाकायदा वो तमाम जो हक़ाइक़ हैं वो लिख कर जो बयान हल्फी की शक्ल में वो सुप्रीम कोर्ट में जो जमा करवा चुके हैं, वो तमाम जो चीज़ें हैं, जो हक़ाइक़ हैं, जब मीडिया तक वो चीज़ें पहुंच गई तो कई सहाफ़ी जो हैं वो हैरान और परेशान है कि इस तरह आज अफसार आलम ने कैसे वो तमाम हक़ाइक़ जो हैं बाकायदा लिख कर सुप्रीम कोर्ट में वो जमा करवा चुके हैं। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम आप लोगों को बताएंगे कि उस बयान हल्फी में साबिक चेयरमैन पेमरा अफसार आलम ने क्या क्या लिखा है और वो किस तरह तमाम चीज़ों से वो पर्दा हटा रहे हैं कि उस वक़्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार में लाने के लिए किस तरह इदारों ने अपना किरदार अदा किया, किस तरह DGI फैज़ हमीद ने उस वक़्त चीज़ों को मैनेज वो कर रहे थे, अपनी चीज़ें तमाम चीज़ों को अपने कंट्रोल में वो कैसे रखने की कोशिश करते थे। नाज़रीन, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की जो अपडेट्स होती हैं जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, आज साबिक चेयरमैन पेमरा अफसार आलम ने जो बयान हल्फी जमा करवाया है उसमें उन्होंने कहा है कि फैज़ाबाद धरने के दौरान बतौर चेयरमैन पेमरा मुझ पर और हुक्काम पर साबिक के DGI फैज़ हमीद का शदीद दबाव था। नाज़रीन, फैज़ाबाद धरने से भला कौन वाकिफ़ नहीं है। फैज़ाबाद धरने जो हैं उस वक़्त खादिम रिजवी की सरबराही में बाकायदा एक धरना दिया गया और उस वक़्त की वफाकी हुकूमत पर एक प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की गई और उन पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा चुके थे। और उस वक़्त वफाकी जो लीडर्स थे, जो उस वक़्त जो वज़रा थे, उनकी जान को भी कई ख़तरात लाहक थे, क्योंकि मजहबी तौर पर इस जो धरना था इसको मैनेज किया जा रहा था और इल्ज़ामात भी संगीन किस्म के मजहबी इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे। तो उससे कई पाकिस्तान में जो सियासतदान थे उनकी जानों को भी बहुत ज़्यादा ख़तरा था। तो उस वक़्त हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में जो इस वक़्त चीफ जस्टिस हैं काजी फ़ाइज़ ईसा का एक बिंदास तरीके से उनका एक रूल रहा था और उन्होंने बाकायदा एक ज़बरदस्त किस्म का उस वक़्त अपना फ़ैसला दे चुके थे। लेकिन उस वक़्त की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाद में जो बन गई, इक़्तिदार में आने के बाद जो है उनके ख़िलाफ़ बाकायदा जो चीज़ें इन्होंने मुश्किलात जो पैदा की मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और उसकी फ़ैमिली के लिए, उस हवाले से बखूबी आगाह हैं। लेकिन जो फैज़ाबाद धरना था नाज़रीन, किस तरह खादिम रिजवी ने वो धरना कई दिनों तक उन्होंने जारी रखा और बाद में जब धरना ख़त्म हुआ तो आप लोगों ने भी उस वक़्त देखा कि किस तरह बाकायदा जो धरने में बैठे हुए जो मुज़ाहिरीन थे उनको बाकायदा जाने का किराया तक भी दिया गया और बाकायदा बावर्दी शख्स ने आकर कहा कि आप हमारे बच्चे नहीं हैं, ये ले लें किराया और आप घर चले जाएं ताकि आप लोगों को किसी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। तो यानी बाकायदा तमाम चीज़ें मैनेज हो रही थी उस धरने के हवाले से। तो आज बाकायदा इस हवाले से अफसार आलम ने अपने बयान हल्फी में वो तमाम चीज़ें जो हैं उन्होंने वाज़ेह की हैं। आगे लिखते हैं अफसार आलम की साबिक के DGI फैज़ हमीद का मुझ पर दबाव था और उन्होंने सहाफ़ी नजम सिटी के ख़िलाफ़ जो है एक्शन लेने के लिए मुझ पर दबाव डाला था और फैज़ हमीद ने हुसैन हक्कानी पर पाबंदी आयद करने के लिए भी दबाव डाला, लेकिन उनका मुतालिबा पूरा नहीं किया गया। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अफसार आलम ने बहुत सी चीज़ें फैज़ हमीद की उन्होंने तस्लीम नहीं की है, नहीं मानी, जिसकी वजह से उनको बाकायदा उस ओहदे से भी हटाया गया और उसकी जान पर बाकायदा एक जानलेवा हमला भी हुआ और उसमें वो
بال بال بچ گئے، گولی لگی اور اس کی پیٹ میں، اور پھر بعد میں اس کی ٹریٹمنٹ ہوئی اور خدا کا شکر ہے وہ بچ گئے. لیکن انہوں نے بہادری کے ساتھ اس وقت بھی خاموش نہیں ہوئے، بلکہ وہ تمام کردار اور فیض حمید کے کردار کے حوالے سے اس وقت بھی وہ آگاہ کر چکے ہیں. ناظرین، وہ آگے لکھتے ہیں کہ فیض حمید اور ان کے ماتحت افسران جو ہے ٹی وی چینلز پر دباؤ ڈالتے رہے. اپریل 2017 میں شدید دباؤ کی وجہ سے اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف، اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار اور آرمی چیف کو خط بھی لکھا تھا، جس میں بتایا تھا کہ پیمرا حکام کو ہراساں اور مفروش کیا جا رہا ہے. یعنی ان کا کہنا ہے کہ فیض حمید اور جو ISI کے حکام جو دباؤ ڈال رہے تھے، اس حوالے سے باقاعدہ اس وقت کے وزیر اعظم کو نواز شریف اور پھر اس وقت کے آرمی چیف کو اور اس کے علاوہ اس وقت کی چیف جسٹس ثاقب نثار کو بھی انفارم کر چکے تھے، لیکن کوئی سنوائی اس کی نہیں ہوئی ہے. سابق کے چیئرمین پیمرا کا مزید یہ کہنا ہے کہ پریس کانفرنس کر کے دھمکی آمیز فون کالز کا سلسلہ باقاعدہ وہ بے نقاب اس وقت وہ کر چکے تھے. مئی 2017 میں جیو اور ڈان کو اصل نمبروں پر بحال کیا، جو بحال کرنا نہیں دینا چاہتے تھے وہ، اور پیمرا قانون کی خلاف ورزی پر نجی چینل بند کیا تھا. فیض حمید نے بلا کر باقی چینلز بھی بند کرنے کا کہا، اور 25 نومبر 2017 کو مریم اورنگزیب نے رابطہ کر کے تمام ٹی وی چینلز پر پابندی عائد کرنے کا کہا، تو انہیں بتایا کہ کابینہ منظوری کے بعد حکومتی ہدایت پر چینلز بند کر سکتے ہیں ورنہ نہیں. ناظرین، ہوا کچھ یوں تھا کہ اس وقت جب یہ دھرنا فیض آباد میں جاری تھا تو میں خود اس وقت رپورٹنگ کر رہا تھا کیپٹل ٹی وی کے ساتھ. میں خود اس دھرنے کو میں کور کر چکا ہوں. تو اس وقت ہم سب کی ڈی ایس این جیز تھی، تمام ٹی وی چینلز کی جو ڈی ایس این جیز تھی وہ I-8 میں کھڑی ہوتی تھی اور وہاں سے ہم بیپر دیتے تھے. یعنی ہم آتے تھے دھرنے میں، آ کے ان کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم صحافی ہیں، لیکن ہم انفارمیشن لیتے تھے، پھر اس کے بعد ہم جا کر I-8 سے ہم بیپر دیتے تھے. لیکن 92 کی جو گاڑی تھی، یعنی جو ڈی ایس این جی تھی 92 کی، وہ دھرنے کے بیچ میں ہوتی تھی اور تمام کوریج باقاعدہ 92 اس تمام چیزوں کو، وہ تمام تقریریں احتجاجی مظاہرے کے حوالے سے لمحہ بلمحہ جو ہیں وہ اپڈیٹ کر رہے تھے. تو اس وقت فیض حمید نے مطلب یہ کہ ملک میں انتشار پھیلنے کے خطرے کا بتا کر اس چینل کو بند کر چکے تھے، جس کی وجہ سے فیض حمید ان کے اوپر دباؤ ڈال رہے تھے. بیان حلفی میں افسر عالم کا مزید کہنا ہے کہ اس وقت جب وزیر اعظم نواز شریف کو ہٹایا گیا اور اس کے بعد شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بن گئے، تو کہنا ہے کہ شاہد خاقان عباسی کی ہدایت پر فیض آباد دھرنے کے دوران تمام ٹی وی چینل سے بند کیے. اور باقاعدہ کیونکہ پیمرا کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ اگر وفاقی حکومت کی جانب سے، یعنی وزیر اعظم کی جانب سے یا کابینہ کی جانب سے اگر کوئی بھی حکم آتا ہے تو منوعاً تسلیم کرنا یہ پیمرا کی چیئرمین کی مجبوری ہوتی ہے. وہ ان کے ماتحت ہیں، انہیں وہ بات ہر صورت ماننی پڑتی ہے. لیکن انہوں نے وہ چینل تو ضرور بند کیا 92 کو، لیکن ان کا کہنا ہے کہ اس وقت میں نے نہیں مانا تو دباؤ ڈالا گیا، اور بعد میں شاہد خاقان عباسی کی ہدایت پر کہتا ہے کہ تمام ٹی وی چینلز کو بند کیا گیا. فیض آباد دھرنے کے دوران نجی ٹی وی چینلز بند کرنے کے جرم میں 2 سال چیئرمین پیمرا کے عہدے سے ہٹایا گیا. یعنی جب 92 کو انہوں نے بند کیا تو اس کے بعد فیض حمید نے اس کو ٹارگٹ پہ رکھا تھا اور بعد میں اس کو عہدے سے ہٹایا گیا، اور پھر اس پر جان لیوا جو حملہ ہوا اس حوالے سے میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے. کہتا ہے کہ میرا بیان حقائق پر مبنی ہے جن کو بیان حلفی کے ساتھ جمع کروا رہا ہوں. اور سابق کے چیئرمین پیمرا نے استدعا کی ہے کہ فیض آباد دھرنا نظرثانی کیس میں بیان حلفی کے ساتھ جمع جو جواب ریکارڈ کا حصہ بنائے جائیں. سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنے کے حقائق کے کسی کو بھی بیان حلفی کے ساتھ جو ہیں بیان جمع کروانے کی اجازت دے دی ہے. تو ناظرین، اس وقت فیض آباد دھرنے کی باقاعدہ سماعت ہو رہی ہے اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ کیسے اس کیس میں جو کردار تھے جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچایا، جنہوں نے پورے حکومت کو خطرے میں ڈالا اور چیزوں کو مینیج کیا گیا، ایک شخص کو نوازنے کے لیے پورے سسٹم کو تباہ و برباد کیا گیا اور پھر پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچایا گیا. تو کیا یہ کیس جو ہے سپریم کورٹ میں اس وقت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود دیکھ رہے ہیں، تو آنے والے دنوں میں کیا اس پر انصاف ملے گا یا نہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.